अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, सुबह बखैर और पूरी कौम को यौम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। यौम आज़ादी के इस स्पेशल शो के साथ मैं हूं सैयद फैसल करीम और मैं हूं सादिया सैमसन। हमें उम्मीद है और हमें ये यकीन है कि आज की सुबह आपकी बहुत ही पुरमसरत हुई होगी और आपके दिल फ़ख्र से बहुत ही खुश होंगे, क्योंकि आज हम सब यौम आज़ादी मना रहे हैं। बड़ा मिली जोश और जज्बा हमें पूरे पाकिस्तान में हर तरफ नज़र आ रहा है। सब हिलाली परचमों की बहार है, फिजाओं में मिली नगमों की गूंज के साथ हर दिल में एक ही जज्बा है। आज हम पाकिस्तान का 79वां यौम आज़ादी मना रहे हैं और सादिया कितनी ही ज़बरदस्त बात है कि आज पाकिस्तान जिस मोड़ पे आ खड़ा हुआ है वो फ़ख्र का मोड़ है, वो फ़ख्र का बाइस है कि हम जहां ऑपरेशन जो हमने किया मार्का हक, ना सिर्फ उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं बल्कि जो मक्का पैक्ट है उसको भी हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। और वो क्यों ना करें, क्योंकि आज पाकिस्तान खित्ते की एक वो ताकत बनकर उभर रहा है जिसका ख्वाब बानियाने पाकिस्तान ने देखा था। कुछ देर पहले बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पर तब्दीली गार्ड्स की पुरवकार तकरीब का भी इनेकाद किया गया। पाकिस्तान नेवल अकेडमी के चाकू चौबंद कैडेट्स ने मज़ार कायद पर एजाज़ी गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए और इसके अलावा गवर्नर सिंध निहाल हाशमी और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह भी वहाँ मौजूद थे। बिल्कुल, मौजूद मेहमानों की आमद का ऐलान बाकायदा जो है बिगल बजा कर किया गया और मेहमान ख़ुसूसी पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कमांडेंट रेयर एडमिरल मोहम्मद उमैर ने मज़ार कायद पर फूलों की चादर भी चढ़ाई है। तो आज के जश्न आज़ादी की एक ख़ास बात ऑब्वियसली ये है कि हमारी जो आबादी का एक बड़ा हिस्सा है, यानी द जनरेशन जी, जेन जी की भरपूर शिरकत है और बहुत खुशी होती है कि हमारी जनरेशन जो है, हमारी जो नौजवान नस्ल है, ना सिर्फ उनको ये पता है कि उनके मुल्क की तरक्की ही उनकी तरक्की है, बल्कि उनको ये भी पता है कि जैसे जैसे वो परवान चढ़ रहे हैं उनकी जिम्मेदारी भी है कि उन्होंने ये बार उठाना है कि अपने मुल्क की पहचान दुनिया भर में उजागर करनी है। तो नई सोच, नए जज्बे के साथ वतन से मोहब्बत का इज़हार करते आज जेनज़ी भी हमें नज़र आ रहे हैं और आज के शो में हम जानेंगे कि जेनज़ी पाकिस्तान को किस नज़र से देखती हैं, आज़ादी को कैसे समझते हैं और आने वाले पाकिस्तान के लिए उनके क्या ख्वाब हैं। जी हाँ, बिल्कुल। तो जैसे कि हमने आपको बताया कि आज बहुत सारे यंग एंड बडिंग टैलेंट मौजूद हैं, तो आपने जो मिली नगमा सुना और वो तो समझें कि हम इनको मेहमान नहीं कहते, वो तो हमारा रेगुलर हिस्सा है। तो अहमद अरसलान हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद अस्सलाम वालेकुम, 14 अगस्त बहुत बहुत मुबारक हो आपको भाई। वालेकुम अस्सलाम, आप सबको बहुत बहुत 14 अगस्त की आज़ादी का दिन हमें बहुत बहुत मुबारक हो। और इसके साथ साथ हमारे साथ दो ऐसे ख़ास मेहमान आज मौजूद हैं कि जिनकी आंखों में ख्वाब हैं और जिनके जहनों में वो शिकवे नहीं हैं, बल्कि उनमें कुछ कर जाने की, कर गुजरने की उम्मीद है, क्योंकि यही वो लोग हैं जिन्होंने अब इस मुल्क को लेकर आगे चलना है। तो विदाउट फर्दर एड्यू आज हमारे साथ मौजूद हैं वो जनरेशन जी के जिनको अब हम इंट्रोड्यूस कराने जा रहे हैं। वी हैव गॉट विद अस मोहम्मद हारिस और शिदा शाहीन। मोहम्मद हारिस और शिदा, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। और आप दोनों बहुत अच्छे लग रहे हैं, आप भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। सब थैंक यू सर। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं भाई? एंड देखिए, जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं इसमें जेनजी की एक शमूलियत तो बहुत ज़्यादा है ही, ख़वातीन तो हमारा 50% से ज़्यादा हैं। तो मैं दोनों को अब आई हैंड ओवर टू यू और आपसे हम शो का आगाज़ करेंगे। कितना अच्छा लगता है, थैंक यू फैसल वैसे तो फॉर लेटिंग अस हैव दैट। और दूसरा ये कि बहुत अच्छा लगता है कि हमारे बराबर पे जो मर्द हजरात बैठे हैं वो इस इम्पोर्टेंस को समझते हैं और ख़वातीन को मौका देते हैं कि वो गुफ्तगू का आगाज़ कर सकें। एंड ऑब्वियसली ये चेंज सिर्फ यहाँ इस जगह पर हमें हमारे स्टूडियो में नहीं नज़र आता, अराउंड आपको पाकिस्तान में ही चेंज नज़र आता है। एंड ऑब्वियसली पाकिस्तान इस चेंज को एक्सेप्ट करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो शिज़ा, मेरी तरफ से भी बहुत बहुत आपको मुबारक हो यौम आज़ादी और यहाँ आने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। यू वर टेलिंग अस ऑफ रिकॉर्ड के कंप्यूटर साइंसेज में क्या करना चाहती हैं, एवरीथिंग इज सारी, और हमें इतनी खुशी होती है आपकी जनरेशन से ये बात करके कि आप लोग इतने क्लियर हो, आप लोगों को पता है आपके गोल्स क्या हैं। एंड दैट इज़ वाई हम लोगों का मोटिव ये था कि आप लोगों को शामिल करना है सो दैट वी कैन नो व्हाट योर आइडियाज़ आर। जब सोचते हैं जश्न आज़ादी के बारे में, हमारा जश्न आज़ादी झंडियों से भरपूर, झंडों से भरपूर, मिली नगमों से भरपूर बचपन में और स्कूल्स के फंक्शन से भरपूर रहा है। आप लोगों के लिए जश्न आज़ादी कैसा है? जश्न आज़ादी मेरे लिए एक रिमाइंडर है पाकिस्तान की ग्रोथ का एंड फॉर सारी सैक्रिफाइसेस जो हमारे क्रिएटर्स ने लेके अभी तक
بہت سارے ہمارے شہداء نے دی ہیں تاکہ ہمارا پاکستان پھلتا پھولتا رہے. اینڈ اٹ از اے ویری مومنٹس اوکیشن. اس میں بہت خوشی کا اظہار کرتے ہیں ہم ہر سال جب بھی انڈیپینڈنس ڈے آتا ہے. اور حارث میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گا کہ آپ ماشاءاللہ سے یو آر انٹو یور اون پروفیشن ناؤ اور آپ بڑا زبردست کام کر رہے ہیں. جب آج ہم 79th اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں ہماری برتھ ڈے اور 80واں ہمارا سال لگ گیا ہے اور ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ صرف 2 دہائیاں 2 decades اینڈ دین وی ول بی اے سینچری اسٹرانگ. کیسا لگتا ہے آپ کو اس موقع پہ بینگ اے پاکستانی یوتھ اے پاکستانی جنزی؟ مجھے ایز اے پاکستانی جنزی سب سے پہلے تو بہت پراؤڈ فیل ہوتا ہے کہ کس طرح ہم ایشیا کے اندر تھرائیو کرتے جا رہے ہیں اور ہماری جنزی کس طریقے سے ڈیجیٹلی چیزوں کو لے کے جا رہی ہے آگے. ہم نے پھر دیکھا مارکہ حق ہوا, یہاں پہ فوج لڑ رہی ہے اور اس طرف جنزی جو ہے سوشل میڈیا پہ اپنی جنگ لڑ رہی ہے. تو اسی طریقے سے جو ہے بڑا ایک اچھا مومنٹ جو ہے آگے بنتا چلا جا رہا ہے. ہاں بالکل ہمارے پاس نیگیٹیوٹی بھی ہے لیکن اس پہ فوکس کرنے سے اچھا اس پہ کام کیا جا سکے. ایگزیکٹلی. تو یہی ہے کہ جنزی جو ہے اپنے اسکلس کو ڈیولپ کرے, اپنے پیشن کو آگے بڑھائے اور جو ہے ان کو سپورٹ بھی دی جائے. تو ایبسلیوٹلی. اور باقی 14 اگست تو ویسا ہی ہے جیسے ہر سال ہوتا ہے اور بس خوشیوں سے بھرا, ہرا بھرا, جھنڈیوں سے سجا ہوا. جی بالکل بالکل. اصلاً obviously ہماری جنریشن جب اس خطے کو دیکھتی ہے نا وائڈر ہورائزن میں تو ہم اپنی قربانیوں کو یاد کرتے ہیں اور ہم اپنے آپ کو پہچاننے کو یاد کرتے ہیں. ہمیں ٹائم لگا ہے یہ ریئلائز کرنے میں کہ ہم ایک فورن رول سے نکل کر اپنی آئیڈینٹی میں آئے ہیں. ہم اس سب کانٹیننٹ کی آئیڈینٹی سے نکل کر اپنی آئیڈینٹی میں آئے ہیں پاکستان کے. اٹ ٹک اس اے ٹائم بٹ ہم تھرائیو کر رہے ہیں, ہم نکل آئے ہیں باہر. اوبویسلی یہ بہت امپورٹنٹ تھا ہمارے لیے کہ ہم اس کو سمجھ لیتے. لیکن اس سے آپ کو آگے کیا نظر آتا ہے پاکستان کے لیے؟ مجھے یہاں سے بہت روشنی نظر آتی ہے, مجھے یہاں سے ترقی نظر آتی ہے کہ آپ خود آئیڈینٹیفائی کر لو کہ آپ کیا ہو, کیا اچیو کرنا چاہتے ہو, کیا حاصل کرنا چاہتے ہو. بالکل آپ نے صحیح کہا. دیکھیں سب سے پہلی چیز یہ ہوتی ہے کہ وی ایز اے, اچھا لیٹ می کلیئر ود یو, میں جنزی آفیشیلی نہیں ہوں بٹ آئی ایم جسٹ ایٹ دا بارڈر سو بٹ میں ریلیٹ کر سکتا ہوں سچویشن کو. جشن آزادی کی خوشی میں ہم سب اپنے آپ کو جنزی ڈکلیئر کرتے ہیں. ہم سب جنزی ڈکلیئر کرتے ہیں. اور بتائیں وہ جو انہوں نے بات کی نا حارث نے جیسے بڑی اچھی بات کری کہ وہ ایک طرف ہماری افواج جو ہے وہ ظاہر لڑ رہی تھی اور ایک طرف ہم جو ہیں وہ اپنی اپنے ملک کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے سوشل میڈیا پہ ایکٹیو تھے. جو بھی ہمارا پارٹ ہم پلے کر سکتے ہیں وی ایز اے پاکستانی. اچھا جو آپ کا سوال تھا یہ تھا کہ اگر آپ کسی چیز کو اون کرتے ہو نا تو پھر آپ کو اس کے پیرامیٹرز پتہ ہوتے ہیں, پھر آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو آگے کس طرح لے کے جانا ہے. وی ایز اے جنریشن ناؤ وی آر آفیشلی اوننگ آر کنٹری. اب ہم اون کر رہے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ یار نہیں اب جو ہے وہ ادھر. یہ دیکھیں جن کی جہاں روزی لکھی تھی, کوئی ہمارے کچھ لوگ میرے ایج گروپ کے, ان کے ایج گروپ کے کچھ یہاں ہیں, کچھ ظاہر ملک سے باہر بھی چلے گئے, لیکن ہمیں پتہ ہے کہ یار اگر سب باہر چلے جائیں گے تو بس ملک کو کون سنبھالے گا. سب سے پہلی بات یہ, تو ہمیں ان چیزوں پہ ورک کرنا ہے. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ ماشاءاللہ آئی واز جسٹ ڈسکسنگ ود حارث کہ ہم کہہ رہے تھے کہ ایک ڈیکیڈ کے اندر ماشاءاللہ جس طرح کا ریولیوشن آیا پاکستان میں, خاص طور پہ ڈیجیٹل میڈیا میں یا ڈیجیٹل ٹیکنالوجی میں اینڈ ایوری تھنگ. اور اس وقت ظاہر اے آئی میں پاکستان جو ہے وہ کس طرح ایکسل کر رہا ہے. اور ماشاءاللہ پوری دنیا میں اس وقت پاکستان میں جو کریٹرز ہیں, جو آپ کا ایون ان گیمنگ, مجھے گیمنگ کا بھی مجھے ریسنٹلی پتا چلا کہ پاکستان میں کچھ گیمرز ہیں جو ایک گیم میں ٹیکن کوئی ہے, پتہ نہیں پچھلے کتنے سالوں سے وہ جیت رہے ہیں. بٹ مجھے صرف یہ افسوس ہے کہ انفارچونیٹلی اس چیز کو اتنا ہائی لائٹ نہیں کیا گیا جو کہ کرنا چاہیے. بیکاز ہم شروع سے سنتے میں آ رہے ہیں کہ گیمنگ جو ہے وہ ایک فارغ کام ہے, گیمنگ کر رہے ہیں اس کا مطلب دنیا میں کوئی کام نہیں ہے. بٹ ایسا نہیں ہے. گیمنگ کو پوری دنیا میں ایک بہت مقبول چیز سمجھا جاتا ہے کہ کیونکہ اٹس آل اباؤٹ دا کریٹیوٹی نا. اگر کوئی کریٹیوٹی آپ شو کر رہے ہو, ایگزیکیوٹ کر رہے ہو کسی گیم میں یا کسی چیز میں, تو اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پاکستان کا نام ہائی لائٹ ہو رہا ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اٹس اباؤٹ ہائی لائٹنگ یور کنٹری ان دا ورلڈ فورم. جیسے آپ یہ کہہ بھی رہے تھے نا کہ کچھ لوگ یہاں ہیں, کچھ لوگ چلے گئے. آپ یقین کریں ہم آگے پروگرام میں چل کے کچھ ایسے ممالک سے بھی لوگوں کی گفتگو آپ کو سنائیں گے جو ہے تو وہاں پہ دل ان کے پاکستان میں ہی دھڑکتے ہیں. اور آپ یقین کریں کہ جب بھی اس طریقے کے مواقع آتے ہیں, عید ہو, بقرعید ہو, 14 اگست ہو,
اور اگلے مہینے ہم 6 ستمبر بھی منائیں گے اور کیا ہی زبردست وہ بھی ہم منائیں گے. بالکل. تو جب آپ ان سے پوچھتے ہیں نا تو پھر انہیں اصل جو امپورٹنس ہے اس ملک کی وہ پتہ چلتی ہے. گوئنگ ٹو شزا, مجھے آپ جو ہے وہ سی ایس میں کمپیوٹر سائنس میں یو آر ڈوئنگ یور ایجوکیشن, ٹھیک ہے. جو آپ نے بات کی تھی میں چاہوں گا آپ وہ دوبارہ ذرا ہمیں بتائیں, آپ آگے کیا کرنا چاہتی ہیں. یہ میں اس لیے آپ سے پوچھ رہا ہوں بیکاز آپ نے بہت خوبصورت بات کی تھی. اچھا, بینگ کمپیوٹر سائنس میجر میرا انٹرسٹ واز ایکچولی گیم ڈیولپمنٹ اینڈ سافٹ ویئر انجینئرنگ, بٹ جیسے میں نے کمپیوٹر سائنس کی ڈگری لی ان آرڈر ٹو کیپ مائی آپشنز اوپن, اور میں اپنے آپ کو فلو اسٹیٹ میں یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ میری اسٹرینتھس اور ویکنیسز کیا ہیں, کیونکہ آپ اسپیشلائز کرنے سے پہلے ایٹ لیسٹ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کون سی چیز میں بیسٹ ہیں, پھر آپ جو آپ کی ویکنیسز ہیں ان کو آپ امپروو کرتے ہیں. I feel like being a computer science major and an aspiring game developer, I'm exploring my options and I like to keep them. یہ جو بات آپ نے کی ہے, I would like to keep exploring myself, اپنے آپ کو مزید کھوجیں. اور یہی تو اقبال کا وہ فلسفہ خود ہی ہے کہ جب وہ کہتا ہے اقبال کہ اپنے اندر کے انسان کو تلاش کیجئے, اپنی خودی کو تلاش کیجئے اور اس قدر بلند کر دیجئے کہ خدا آپ سے خود پوچھنے پہ راضی ہو جائے کہ بتا تیری رضا کیا ہے. تو یہ مجھے اتنی اچھی بات لگی سعدیہ when we were studying, اور اس میں ہمیں کوئی آر نہیں ہے یہ بتانے میں کہ لمیٹڈ آپشنز اس وقت بھی نہیں تھے لیکن سوچیں بہت لمیٹڈ تھیں. لیکن بھائی سلام ہے اس جنریشن کو کہ جو یہ باتیں سوچ رہی ہے. حارث, مجھے ذرا پہلے تو اپنی جرنی بتائیں, ہمیں تو آپ کی جرنی پتہ ہے, ایکچولی ہمارے ویورز کو اپنی جرنی بتائیں کہ ابھی آپ میڈیا سے آپ کا تعلق ہے, ویڈیوگرافی سے آپ کا تعلق ہے, بٹ ہاؤ ڈڈ اٹ آل اسٹارٹڈ؟ It all started when I was 13, اور اس وقت ابھی نیا سوشل میڈیا آیا تھا, اور تبھی میں نے ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ اب جو ہے چیزیں چینج ہوتی جا رہی ہیں, تو وائی shouldn't I continue my field in this. تو میں نے فوٹوگرافی شروع کری, بابا نے سپورٹ کیا, انہوں نے کیمرہ دلایا مجھے. فوٹوگرافی کرتے کرتے پھر میں آٹو شوز پہ جانے لگا, وہاں پہ میں نے جو ہے لوگوں کے ساتھ کنیکشنز بنائے, وہاں سے پھر اور مجھے جو ہے اچھے مینٹورز مل گئے جنہوں نے مجھے اور سکھایا. پھر میں نے کرتے کرتے ڈیزائننگ بھی سیکھ لی, ویڈیو ایڈیٹنگ سیکھ لی. تو اس سے یہ ہوا کہ میں گھر بیٹھ کے ہی جو ہے بہت چھوٹی ایج میں ہی میں الحمدللہ سے بہت اچھے پیسے کما رہا تھا. پھر اب میں نے جو ہے پھر میڈیا اسٹڈیز جو ہے وہ اس وقت کافی بوم پہ چل رہی تھی, تو سب ہی کر رہے تھے, تو ڈاکٹر انجینئر سے تو لوگ اب تھوڑا سا بور ہو گئے. تو دین ڈگری الحمدللہ کمپلیٹ کری, اور اب جو ہے اوور آل پھر میں ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہوتا ہوں, اور اب میں برانڈنگ بھی کرتا ہوں, برانڈس کو لانچ کرتا ہوں, اور ان کے پیچھے پورا بگ آئیڈیا ڈیزائن کرنا. اور آئی آلسو ورکڈ ایز این اسسٹنٹ آرٹ ڈائریکٹر ARY آئی ڈریمس کے اندر, اور سیٹس وغیرہ کیسے بنتے ہیں تو وہ ان کے موڈ بورڈز بناتا تھا میں بیسکلی. تو مجھے ایستھیٹک سے بڑا لگاؤ ہے. اگر آپ کو ایستھیٹک سے لگاؤ ہے تو آپ پاکستان کی مختلف جگہوں کی تصویریں بالکل ضرور آپ میں کرتا ہوں, کرتے ہیں. کیسا ہے ہمارا پاکستان؟ بہت خوبصورت ہے. ایک طرف قدیم بھی ہے, اور وہ بھی ایک اپنے جو ہے ہسٹوریکل اور اپنے ایک لیول پر اس کی خوبصورتی ہے. اینڈ دا نیچر, اور ایگزیکٹلی اینڈ دا نیچر. اور پھر آپ سوات اور گلگت اور اس طرف چلے جائیں تو وہ تو بس اتنا آگے نہ جائیں, ہمارے واپس آنا بہت مشکل ہو جاتا اسٹوڈیو لے کر اپر ایریاز پہنچ جائیں. ہے. جب ہم دیکھیے جنزی کی بات کرتے ہیں نا, تو جنزی ایک ایسی جنریشن ہے جو یہ نہیں کہ صرف آج آئی ہے. 1947 میں بھی تو ایک جنزی ہوگی نا, جب قائد اعظم کی آواز میں آواز ملا کے لوگوں نے نکلنا شروع کیا تھا. تو ایک ایسی بھی جنریشن تھی کہ جس نے اپنے تئیں کیا کچھ کر ڈالا. اب آپ کو ہم دکھاتے ہیں. کچھ آوازیں صرف سنی نہیں جاتی, محسوس کی جاتی ہیں, اور کچھ آوازیں وقت کے ساتھ مدھم نہیں پڑتی ہیں, یہ قوم کی شناخت بن جاتی ہیں. پاکستان کا قومی ترانہ جو ہر صبح ہر قومی تقریب اور ہر جشن آزادی پر فضا میں گونجتا ہے, اس کی پہلی بازگشت میں شامل آواز آج بھی زندہ ہے, اور یہ آواز ہے اس وقت کی جنزی نظم آرا کی. انہوں نے 16 برس کی عمر میں پاکستان کے قومی ترانے کی پہلی ریکارڈنگ میں اپنی آواز شامل کی اور تاریخ کا حصہ بن گئی. ایبسلیوٹلی, ان سے ہم نے بات چیت کی ہے, اور وہ کیا محسوس کرتی تھی جب وہ نوجوان تھی, کیا جوش و ولولہ تھا. آئیے جانتے ہیں. سر زمین شادمان کشور حسین شادمان
सन 1954 रेडियो पाकिस्तान कराची का स्टूडियो, जहां एक ऐसा लम्हा रकम होने जा रहा था जो हमेशा के लिए पाकिस्तान की शनाख्त बन गया। मौसीकार अहमद जी छागला की तरतीब दी हुई धुन पर शायर हफीज जालंधरी के अल्फाज को 11 मुंतखब गुलकारों ने अपनी आवाज दी। उन्हीं आवाजों में से एक मासूम कम उम्र लड़की नजम आरा भी शामिल थीं। शायद उस वक्त किसी ने तस्वुर भी न किया हो कि 16 बरस की उम्र में गाया गया ये तराना आने वाली नस्लों की पहचान बन जाएगा। जो मतलब कौमी तराने के लिहाज से एहसासात होने चाहिए थे उस ज़माने में, एकदम से ये खबर मिली कि हिस्सा लेना है कौमी तराने में, तो एकदम से बहुत बेतहाशा खुशी हुई, क्योंकि ज़ाहिर कौमी तराने की जो हैसियत थी उस ज़माने में, उस वक्त काफ़ी देर भी लगी रिकॉर्डिंग में, तो बहुत बेतहाशा वो जो आलम था खुशी का, वो ज़ाहिर नाकाबिल बयान है इस वक्त। 7 दहाइयों से ज्यादा अरसा गुजरने के बावजूद नजम आरा की आवाज आज भी हर पाकिस्तानी के दिल में वतन से मोहब्बत, इत्तेहाद और कौमी वक़ार का जज्बा ताज़ा कर देती है। वक्त बदल गया, नस्लें बदल गईं, मगर जब भी कौमी तराना बजता है, नजम आरा की आवाज पाकिस्तान की तारीख, सकाफत और कौमी शनाख्त का हिस्सा बनकर हर दिल में गूंज उठती है। तू निशाने अज़्मे आलीशान हज़ पाकिस्तान मरकज़े यकीन शादबाद। ये आवाज सिर्फ एक नगमा नहीं, बल्कि आज़ादी, कुर्बानी और वतन से मोहब्बत की वो दास्तान है जो हर पाकिस्तानी को अपने परचम और सरजमीन से जोड़ती है। कैमरामैन नज़ाकत अली के साथ मरियम हसन, बोल न्यूज़, कराची। तो उस वक्त की नौजवान नस्ल बहुत कुछ कुर्बान करके आगे बढ़ी थी। उन्होंने ना सिर्फ अपनी जवानियाँ, अपने करियर्स, अपनी एजुकेशन सबको पीछे रख कर पाकिस्तान को आगे किया था। तो उनकी कुर्बानी जो है ना सिर्फ हम भुला सकते हैं, बल्कि हमारा फ़र्ज़ है कि उनके इस जज्बे को हम याद रखें हर यौम आज़ादी जो हम मनाते हैं। और जब हम कौमी तराने की बात करते हैं, आज भी किसी भी इवेंट पे जब कौमी तराना पेश किया जा रहा होता है तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आपको ये एहसास होता है कि ये मुल्क आपके खून में, इवन हम कहते हैं ना कि वी ब्लीड ग्रीन, दैट इज़ वेयर, हमारे DNA में पाकिस्तान है। और बहुत अच्छा लगता है, ज़िंदा कौमें ही अपने यौम पाकिस्तान जिस तरह से हम मनाते हैं उसी तरह से अपनी जश्न आज़ादी को सेलिब्रेट करते हैं। अरसलान, आपसे गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। ऑब्वियसली मिली नगमे हो, कौमी तराना हो, यू बीइंग अ सिंगर, हाउ डज़ इट फील टू यू? मतलब मैं तो सिंगर हूँ भी नहीं, लेकिन अगर जब भी हम देखते हैं कि मिली नगमा पेश किया जा रहा होता है, उस मोमेंट में आपका दिल करता है कि क्या कर जाएं पाकिस्तान के लिए। और एक चीज़ इसमें भी, अगर आप उस वक्त अपने आप को रखें हाँ, इस जगह पे, तो हम तो वो फील कर रहे हैं ना राइट नाउ, एक नया मुल्क और उसका तराना रिकॉर्ड करने जा रहे हैं। अगर आपको ये मौका मिलता, क्या जज्बात होते? मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, इस वक्त सिर्फ ये 1.5-2 मिनट की जो डॉक्यूमेंट्री थी ना, शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री थी, मैं ये आंखें भर आई लिटरली। मतलब मैं सिर्फ ये कह रहा था कि इन लोगों के जो जज्बात होंगे, देखिए हम तो चलें अपने एहसासात को थोड़ा सा बयान कर सकते हैं, लेकिन जो ये फील कर रहे होंगे इस वक्त, या जो इनका मतलब इन जो मोहब्बत मुल्क का जो इनकी होगी, जज्बा होगा, वो हम उसको नहीं बीट कर सकते। मतलब मैं थोड़ा, मेरी आंखें भर आई थी। तो खैर बात ये है कि आपके अंदर से जो मोहब्बत है ना, वो मोहब्बत अपने मुल्क के लिए जो है ना, वो कहते हैं ना कि ये भी ईमान का हिस्सा है। बिल्कुल, कि आप जहाँ रह रहे हैं, जिस मुल्क ने, जिस ज़मीन में आप पैदा हुए हैं, उससे आपका, और जो आप ख़ास तौर पे देखें, ये वो लोग ज़्यादा फील करते हैं जो इस मुल्क में अभी नहीं रह रहे। ठीक है, क्योंकि मेरे कुछ बहन भाई भी बाहर हैं, मेरे बहुत से रिश्तेदार बाहर हैं। आप यकीन करें, बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें यहाँ रह के नहीं पता होती, वो उनको पता होती हैं। वो फ़ोन करते हैं, कहते हैं सब ठीक है, कैसा चल रहा है, सब खैरियत है। ये मैं कहा जी अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत है। तो वो बड़ा एक कहते हैं दिल यहीं रहता है उनका। वो ज़ाहिर गाते वक्त कोई भी नगमा जो है वो बिल्कुल कोशिश करते हैं कि वो मोहब्बत का इज़हार करें। अब मिली नगमे की बात हो ही गई है, जी, तो हमें ब्रेक पे जाना है, लेकिन ब्रेक पे जाते हुए अगर आप हमें कुछ सुना दें प्लीज़। जी बिल्कुल। ओके, जज्बा जुनून, जुनून, वो तो कहते हैं कि एवरग्रीन हमारा, वो भी यंग जनरेशन का है खास तौर पर। अरे यहाँ पर वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का, यू हैव टू स्टे विद अस।
एक मरतबा फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे 14 अगस्त, एक मरतबा फिर आप सबको बहुत बहुत मुबारक। और अभी तो दिन का आगाज़ हुआ है, अभी तो सेलिब्रेशंस हमने और करनी है, लेकिन ये सिर्फ एक दिन नहीं है कि जब हमें अपनी आज़ादी की सेलिब्रेशन करनी है। हमें पूरी जिम्मेदारी के साथ पूरे साल इस मुल्क की तामीर और तरक्की में अपना हिस्सा डालते रहना। और साथ जब हम तामीर और तरक्की की बात करते हैं तो ऐसा हो नहीं सकता कि हम उस बेस की, उस बुनियाद की बात ना करें। तो 14 अगस्त जब आता है तो पूरा पाकिस्तान सब्ज़ लाली परचम के रंग में तो रंग जाता है, लेकिन जिसको कहा जाता है कि कसरे पाकिस्तान की पहली बुनियाद, पहली ईंट जहां से आज़ादी का वो फव्वारा फूटा, हम उसका तस्करा क्यों ना करें? बिल्कुल, और हम जिक्र करने जा रहे हैं मीनार पाकिस्तान का। ये वो मकाम है जो पाकिस्तान के क़याम, हमारे माजी और उन कुर्बानियों की हमें याद दिलाता है कि जिनके बाद हमें एक आज़ाद वतन नसीब हुआ है। और हमारी कॉरेस्पॉन्डेंट अरीबा पहुंची है मीनार पाकिस्तान और हमारी हिस्टोरिकल वैल्यूज़ को हमें रिमाइंड करा रही हैं। तो आइए चलते हैं मीनार पाकिस्तान। मीनार पाकिस्तान सिर्फ ईंटों और पत्थरों से बनी एक इमारत नहीं, ये तारीख की एक ऐसी निशानी है जिसका ताल्लुक पाकिस्तान के ख्वाब और उसकी ताबीर से है। यही वो मकाम है जहां 23 मार्च 1940 को करारदाद लाहौर मंजूर हुई, जिसने बर्रे सगीर के मुसलमानों के लिए एक अलग वतन की जिद्दोजहद को नई समत दी। 14 अगस्त के मौके पर जब यहाँ सब्ज हिलाली परचम लहराता है तो यूं महसूस होता है जैसे माजी और हाल एक ही जगह इकट्ठे हो गए हों। यहाँ आने वाले शहरी सिर्फ जश्न आज़ादी नहीं मनाते, बल्कि उस तारीख का हिस्सा भी बनते हैं जिसके लिए हमारे बुजुर्गों ने बेशुमार कुर्बानियाँ दी। 14 अगस्त जब भी आता है पाकिस्तान सब्ज़ और सफ़ेद हलाली परचम के रंग में रंगा नज़र आता है। लेकिन मीनार पाकिस्तान एक ऐसी जगह है जहां पर सिर्फ तारीख की याद नहीं आती, बल्कि यहां पहुंचकर जो है वो तारीख को महसूस भी किया जाता है। और यही वो मुकाम है जहां पर 23 मार्च 1940 को करारदाद लाहौर मंजूर हुई। तो आइए बढ़ते हैं आगे और पाकिस्तानी अवाम से बात करते हैं और उनसे जानते हैं कि आखिर वो कितने पुरजोश हैं और जश्न आज़ादी के मौके पर वो अपने अवाम को क्या पैगाम देते हैं। तो चलिए। हमारे बड़ों ने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हुई हैं जिनकी वजह से आज हम आज़ाद हैं। हमें अपने आप को जो है वो ज़्यादा बेहतर बनाना चाहिए और मुल्क के लिए थोड़ा बेहतर करना चाहिए ताकि हम ज़्यादा बेहतर इसको बना सकें। मेरा यंग जनरेशन के लिए यही पैगाम है कि डू हार्ड वर्क और अपने कैरियर को लेके सीरियस हो। ये मुल्क जो है, इस मुल्क को यंग जनरेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमारे बुज़ुर्गों ने पाकिस्तान की आज़ादी के लिए जो खून पसीना एक किया, तो अब ये वक्त आ चुका है कि हम उस खून पसीने को उनको वापस करें। आज 14 अगस्त से आज हम आज़ाद पाकिस्तान जिंदाबाद। आज हम मम्मी पापा के साथ आए हैं इधर और आज हमें बहुत खुशी है। आज 14 अगस्त है। ये मीनार सिर्फ माजी की एक यादगार नहीं, बल्कि आने वाली नस्लों के लिए एक पैगाम भी है। एक ऐसा पैगाम कि जिस आज़ादी के लिए हमारे बुजुर्गों ने कुर्बानियाँ दी, उसे मजबूत और बेहतर बनाना अब हमारी जिम्मेदारी है। आज हम यहाँ जश्न तो मना रहे हैं, लेकिन असल कामयाबी तब होगी जब हम अपने मुल्क को भी उसी ख्वाब के मुताबिक बनाने में अपना किरदार अदा करें। यही मीनार पाकिस्तान की असल पहचान है और यही आज़ादी का असल मतलब भी। मीनार पाकिस्तान माजी की सिर्फ एक ही यादगार नहीं है, बल्कि एक पैगाम है। एक ऐसा पैगाम जिस आज़ादी को हासिल करने के लिए हमारे बुजुर्गों ने अपनी जानें कुर्बान कर दी। अब हम सब पर भी फ़र्ज़ है अपने मुल्क को मजबूत और बेहतर बनाने के लिए दिन रात जो है वो मेहनत करें। यही आज़ादी और मीनार पाकिस्तान की असल पहचान है। कैमरामैन मोहम्मद इखलाक के साथ अरीबा आफ्ताब, बोल न्यूज़, लाहौर। बिल्कुल, ये वो लैंडमार्क्स, ये वो जगह हैं, ये वो मकामात कि जहाँ पे जाके हमें अंदाज़ा होता है कि किस कदर मेहनत से, किस कदर यगानगत से, किस कदर यकजहती से इस मुल्क के लिए इकट्ठा हुआ होगा वो तमाम तर बरे सग़ीर के मुसलमानान, और उन्होंने किस तरीके से वहाँ पे जितने भी कायदीन आए उनकी आवाज़ पे लब्बैक कहा और इस मुल्क की क्रिएशन में अपना हिस्सा डाला। चलते हैं अपने मेहमानों की जानिब। शिज़ा, हारिस और अहमद अरसलान तो मौजूद है। शिज़ा, मुझे ये बताइए कि आज जब हमारे आप जनरेशन हैं, क्या एस्पिरेशंस है पाकिस्तान के लिए? यकीनन हर मुल्क में ख़राबी होती है, हर मुल्क के मसाइल होते हैं, प्रॉब्लम्स होती हैं। ऐसा तो दुनिया में कोई पार्ट है ही नहीं, कोई हिस्सा है ही नहीं जहाँ पे सब कुछ ठीक ठीक हो। ठीक है, आप क्या
رول پلے کرنا چاہیں گی اپنے ملک کے لیے, اور وہ ایسی کیا آئیڈینٹیفائی اگر آپ ہمیں کر سکیں ایز اے اسٹوڈنٹ, ایز اے ینگ جنریشن, آپ آئیڈینٹیفائی کریں کہ یہ 3 چیزیں ہیں, ہم نے یہ آئیڈینٹیفائی نہیں کرنا کہ یہ خراب ہے, ہم نے آج یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ میں اس کو ٹھیک کر سکتا ہوں, کوئی 3 یا 4 چیزیں. رائٹ, آئی تھنک کہ ہماری جنریشن جو دیکھتی ہے پاکستان کو گرو کرتے ہوئے, تو دے آر ریئلی پراؤڈ آف اٹ. اینڈ آف کورس آپ نے جیسے کہا, بالکل صحیح کہا کہ ہر ملک میں اپنے پرابلمز ہوتے ہیں, ہر ملک اپنی اسٹرگلس فیس کرتا ہے. اینڈ آئی ایم پریٹی شیور ایوری ون وانٹس کہ پاکستان اوبیسلی تھرائیو کرے, کیونکہ وی لیو ہیئر اینڈ وی ووڈ لائک ٹو سی دس پلیس کہ یہ گرو کرے اور یہ بہتر سے بہتر بنتی جائے. آئی تھنک ان دا بگننگ ہم لوگ کنٹریبیوشن ایکچولی 4 قسم کی ہوتی ہیں ان مائی اوپینین. ایک آپ کی سیلف مینجمنٹ ہوتی ہے, آپ کی ہوم مینجمنٹ ہوتی ہے, کمیونٹی مینجمنٹ, اور پھر کنٹری مینجمنٹ. اینڈ رادر دین کہ آپ امیڈیٹلی جائیں کہ ہاں ہم لوگ اپنے آپ کو نہیں مینیج کر رہے, ہماری چیزیں آرگنائز نہیں ہیں, اینڈ یو ول سی دس تھرو آؤٹ دا جنریشنز. تو آپ رادر دین کہ فوراً کمیونٹی مینجمنٹ یا کنٹری مینجمنٹ کی طرف جمپ کریں, آئی تھنک کہ ہمیں جو بنیادی چیز جس پہ ورک کرنا چاہیے دیٹ از آر سیلوز. ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں اکثر اوقات کہ اگر ریڈ لائٹ ہے تو ریڈ لائٹ کراس کر دی بیکاز وی آر ان اے ہری, اسٹف لائک دیٹ. چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. اینڈ ہم لوگ اوبویسلی جو لوگ زیادہ پریویلیجڈ ہیں, وی آل بلیو کہ ایٹ سم پوائنٹ, کیونکہ ہماری ایمرجنسی دوسروں کی لائف سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, تو وی شوڈ جسٹ break laws and stuff like that. تو at the very core of it, rather than کہ ہم دوسری چیزوں کو فکس کریں, ہمیں سب سے پہلے اپنے آپ کو فکس کرنے کی ضرورت ہے, اپنے آپ کو آرگنائز کرنے کی ضرورت ہے. اس سے اچھی اور بہتر میسیجنگ ہو ہی نہیں سکتی. Absolutely, to know what you can, what difference you can make. آپ کیا چینج لے کے آ سکتے ہیں, آپ کیا تبدیلی لے کر آ سکتے ہیں, اور وہ تبھی آپ کو ہوتا ہے جب آپ کا پیشن اپنے آپ کو بدلنے کا ہوتا ہے. کہ میں شروع کرتا ہوں. حارث, I have this one thing in my mind, اور وہ یہ کہ ہم جب بھی کوئی کریئر پاس چنتے ہیں نا, تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ یار میں اپنے لیے کیا کر سکتا ہوں, میں اپنی فیوچر جنریشن کے لیے کیا کر سکتا ہوں. بٹ آپ کی فیلڈ ایسی ہے جو کہ نیریٹو سیٹ کرتی ہے, بلڈ کرتی ہے, دنیا میں پہنچاتی ہے. میرا بہت دل کرتا ہے کہ ہماری بھی میڈیا انڈسٹری, وین اٹ کمس ٹو میڈیا ایڈز, وین اٹ کمس ٹو فلمنگ, وین اٹ کمس ٹو ڈراماز, اس پر ہم کچھ اچھا ایسا کر سکیں. تو آئی ووڈ ریئلی وانٹ کہ میں آپ کو تھوڑا سا ٹائم دوں سو دیٹ یو کین بلڈ یور آئیڈیا اینڈ لیٹ اس نو. اور اس سے پہلے ہم چاہیں گے کہ ہم ایک کوئک بریک لے لیں. جب بریک سے واپس آئیں گے تو حارث سے بات کریں گے اور ان سے جانیں گے کہ وہ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری میڈیا انڈسٹری کس طرح سے پاکستان کا اچھا چہرہ پوری دنیا میں دکھا سکتی ہے. آفٹر دس بریک. اس سے بہتر اوپننگ ہمارے سیکنڈ ہاف کی نہیں ہو سکتی تھی. ایک مرتبہ پھر آپ دیکھ رہے ہیں دنیا بولے 14 اگست اسپیشل, اور یہ جو گانا ہے یہ ہمارے دلوں کی دھڑکن ہے, اور یہ جب تک تا قیامت پاکستان قائم رہے گا یہ سر فہرست رہے گا. آج کے دن نہ صرف یہ کہ ہم آپ کے مختلف مہمانوں سے ملاقات تو کرا ہی رہے ہیں, ہمارے ساتھ ایسے بہت سے مہمان موجود ہوں گے جنہوں نے بڑا زبردست کام کیا ہے پاکستان کے لیے. ایسے بہت سے وہ گمنام ہیروز بھی آپ کے سامنے آج لے کر آئیں گے کہ جو بہت زبردست کام کرتے ہیں, جانوں کے ہمارے رکھوالے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ سعادت, پلیز الاؤ می ٹو ٹیک دس مومنٹ ٹو ریممبر دوز پیپل, ان لوگوں کو یاد کرنے جنہوں نے پاکستان کا نام فخر سے بلند کیا ہے. اس میں سے ایک اسی گانے کے گلوکار جنید جمشید. آج کے دن جنید جمشید ہو جائیں, معین اختر صاحب, عبدالستار ایدھی, یہ وہ تمام تر لوگ کہ جنہوں نے پاکستان کے نام کو ایک نئی جہت اور ایک نئی بلندی سے نوازا ہے. اور ارسلان, تھینک یو سو مچ ایک مرتبہ پھر بھائی یہ یادیں ہمارے ساتھ تازہ کرنے کے لیے. ود دیٹ ہم آج جو آپ کی ملاقات کرانے جا رہے ہیں, اکثر ہم دیکھتے ہیں سعدیہ کہ مشکل کی گھڑی آن پڑتی ہے, اور ایسے میں کہ جب اچھوں کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں, کچھ لوگ اپنی جان کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنے سینوں پہ پاکستان کا پرچم لگائے ہوئے اس مشکل کی طرف بھاگ رہے ہوتے ہیں. یقین کیجئے کہ جب کہیں آگ لگتی ہے تو پورے جو جم خفیر ہوتا ہے وہ اس سے دور, اور جو اس آگ کی طرف بھاگ رہے ہوتے ہیں. آج ایسے 2 لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں.
फैज़ान अली और कोमल फातिमा। आप फाइटर हैं रेस्क्यू 1112 से। मैं तो आपको हीरोज़ तस्वुर करता हूँ, फैज़ान और कोमल। सबसे पहले तो 14 अगस्त बहुत बहुत मुबारक और थैंक यू सो मच भाई। जिस तरह पहले आर का हमने आगाज़ किया था, अगेन वी हैव गॉट अ लेडी, सो सादिया अगेन। थैंक यू। अच्छा, एक चीज़ जो मुझे कहनी है कि पाकिस्तान से मोहब्बत करना हमारे डीएनए में बार बार ये बात करती हूँ, लेकिन पाकिस्तानी से मोहब्बत करना, क्या हम पाकिस्तानी से मोहब्बत करते हैं? उसका अगर कोई इजहार सबसे बेहतरीन करता है तो वो हमारी फोर्सेस हैं, वो हमारे फ्रंट लाइन फाइटर्स हैं, वो हमारे फायर फाइटर्स हैं जो आज हमारे साथ मौजूद हैं। कोमल, अस्सलाम वालेकुम, यौम आज़ादी की बहुत बहुत मुबारकबाद। हम इतने खुश हैं ना सारे नौजवानान से मिलकर, उनके जज्बे को देखकर, और ये जैसे फैसल अभी जिक्र कर रहे थे कि आप खतरे की तरफ भाग रहे होते हैं। एंड आई थिंक एवरी टाइम मैं जब इस तरह की चीज़ें सोचती हूँ ना, मैं अपने बच्चे उठाऊंगी और मैं भागूंगी वहाँ से। कैसी फीलिंग आती है कि आज मैंने जानें बचानी है, आज मैंने लोगों को एग्जीक्यूट करना है। एक्चुअली इसमें सबसे ज़्यादा ये होता है कि जब लोग वहाँ से निकल रहे होते हैं ना, तो हमें कहते हैं यार ये तो निकल रहे हैं, लेकिन नहीं, हमें जाना होता है, क्योंकि उनसे उनकी उम्मीदें हमसे वाबस्ता होती हैं कि नहीं आगे जाएंगे तो हमारे जो प्यारे अंदर मौजूद हैं, या हमारे कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट या बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो वो मतलब वो हम पे डिपेंड होता है। और ये बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग फेस होता है, क्योंकि जाहिर सी बात है हम डायरेक्ट तो नहीं आए, हमने पूरी ट्रेनिंग करी है 6 मंथ की रेस्क्यू पंजाब अकेडमी से, फिर हम ट्रेन होकर यहाँ पर आए, क्योंकि आपको पता है कराची में बहुत हाई राइज बिल्डिंग है और आबादी इससे ज़्यादा मौजूद है, तो ये बहुत ज़्यादा जो है ना चैलेंजिंग फेस होता है, लेकिन हम माशाल्लाह से कर लेते हैं। हम फैज़ान से गुफ्तगू भी करेंगे, लेकिन मीनवाइल प्रोग्राम में एक ब्रेक ले रहे हैं। अहमद रसलान हमारे साथ मौजूद है। अहमद भाई, थैंक यू सो मच एक मरतबा फिर, और दोबारा आपको इंशाल्लाह हम जहमत देंगे। बहुत शुक्रिया। आपको फिर से, आपको भी, आप लोगों तो विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, आप लोगों को, आप हमारे मुल्क के हीरोज़ हैं, मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत आज़ादी मुबारक। थैंक यू। ओके, इसी के साथ एक ब्रेक ले रहे हैं, फ़ौरन से हाजिर होंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। और ब्रेक पे जाने से पहले हमने बात करनी थी फैज़ान से, लेकिन मीनवाइल जैसे कि हमने आपसे कहा था कि हम आपकी आज मेहमानों से मुलाकात करवाते रहेंगे, तो 2 मज़ीद स्पेशल मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। मरियम सिद्दीक, जो कि इससे पहले भी हमारे शो का हिस्सा बन चुकी हैं, लेकिन फ़िज़िकली हम उनसे पहली बार मुलाकात कर रहे हैं। मरियम के बारे में क्या ही कहूँ, मरियम की जो एज है उस हिसाब में अगर हम अपना तकाबुल करें तो उस वक्त तो पता नहीं हम क्या ही कर रहे थे, बट मरियम हैज़ डन हर ACCA और वो यंगेस्ट हैं टू डू दैट। तो मरियम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। 14 अगस्त आपको बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू सो मच, एंड फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। यू आर सो हैप्पी, वंडरफुल टू हैव यू। और आप एक वैसे तुम सुबह से खुश थे, लेकिन आप ऑलरेडी इतना स्माइल कर रही, तो यू आर ब्रिंगिंग अ हैप्पी वाइब। शी हैज दैट एनर्जी जो ये पूरे स्टूडियो में अपने साथ लेकर आ गई है, सो थैंक यू फॉर दैट एनर्जी। ठीक है, और आप यंगेस्ट है ना? यस, यंगेस्ट इन द वर्ल्ड है ना? हम आपसे भी एक, हमने सोचा कि आज हम आपकी भी टक्कर दें, तो हम आपसे भी एक छोटा धमाका लेकर आए हैं। शिराज अली, जो कि शिराज, आप कितने साल के बेटा? मैं 11 ईयर का हूँ। आप 11 साल के हैं जी। अभी हम आपको शिराज की जब गुलकारी सुनाएंगे ना, तो आप ये सोचने पे मजबूर हो जाएंगे ये 13-11 साल के बच्चे आखिर खा क्या रहे हैं जो इतना ज़बरदस्त परफॉर्म कर रहे हैं। तो आपको भी बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। ओके जनाब, इससे पहले कि हम शिराज का गाना सुने और मरियम से हम अच्छी अच्छी मज़ीद बातें करें, हम बात कर रहे थे फैज़ान भाई से, जो कि रेस्क्यू फायर फाइटर हैं। फैज़ान, मैं आपसे ये पूछ रहा था कि कितने अरसे से आप फायर फाइटिंग कर रहे हैं, और कुछ इंसिडेंट अगर आपको इस तरह का याद हो, अगर आप हमारे साथ शेयर कर सके प्लीज़। मैं 2022 में से इमरजेंसी रेस्क्यू सर्विस में अपॉइंट हुआ हूँ, और मैं एज अ डेड रेस्क्यूअर अपॉइंट हुआ था। उसके बाद से मुझे तकरीबन 4 इयर्स तकरीबन हो गए मुझे सर्विस में, और डिफरेंट इमरजेंसी हमने डील की हैं, और हमारे डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं। वाटर रेस्क्यू है, बिल्डिंग क्लैप्स है, USR जिसे कहते हैं, और आपका फायर विंग है, फायर फाइटर है, फायर विंग अलग है, और जैसे कि आपका अल्लाह भला करे रिकवरी व्हीकल वगैरह हैं, गाड़ियाँ जो ख़राब हो जाएँ, तो इस हवाले से डिफरेंट इमरजेंसी हमने डील की हैं। तकरीबन डेली की तकरीबन 3-4 इमरजेंसी हम डील करते रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मुख्तलिफ इमरजेंसीज। कभी जब आप घर से निकलते हैं, अपने घर वाले आपके लाजमी कभी ये सोच के रोका आपको कि बेटा
क्या करने जा रहे हो, एनीथिंग डर लाइक लगता है दैट? उन्हें डर आपके लगता है, लिए? उन्हें डर लगता है? बिल्कुल होता है, पर उन्हें हम इस तरह की ख़तरे की अलामत है, कोई भी हमारे साथ जो वाक़यात मतलब अल्लाह ना करे छोटे मोटे रूबरू होते हैं तो हम उनको नहीं बताते, हम कहते हैं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, सेफ्टी है हमारे पास, ये है सब कुछ है अल्हम्दुलिल्लाह। और चीज़ें देखें, ये चीज़ें ज़िंदगी का हिस्सा हैं, पर वाक़यात तो हर इंसान के साथ हो ही जाते हैं कहीं ना कहीं। ये तो जितनी भी आप सेफ्टी इंश्योर कर लें, कहीं ना कहीं छोटी सी नेग्लिजेंसी से हादसात हो जाते हैं। एंड आई एम श्योर अब मैं आगे जाकर कोमल से पूछूंगी भी कि बल्कि अब मेरे ख्याल में ये फ़ख्र भी महसूस होता होगा कि आप किस तरह से बहुत छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन लोगों को चलते फिरते भी दे देते होंगे। एब्सोल्युटली इस पर बात करेंगे। मरियम और शिराज को शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। मरियम, एक तो ऑब्वियसली हमारी जब भी आपसे बात होते हैं वी फील सो प्राउड, यू आर सो लिटिल सो यंग। अच्छा, आप जेन जी हैं या जेन अल्फा हैं बीइंग अ 15-year-old? लाइक बिल्कुल जेन जी की बिल्कुल बॉर्डर लाइन पर हो आप। अच्छा, तो यू हैव अ मिक्स ऑफ अ जेन अल्फा एंड अ जेन जी। और मुझे ये पता है कि जेन अल्फा जो है ना वो और भी ज़्यादा अवेयर है और बड़े इंफॉर्मेटिव बच्चे होते हैं। सो आप लोगों का, हमारा तो, हम तो मेरे ख्याल में आप लोगों के लिए बूढ़े हो गए होंगे, 2 जनरेशन अबव यू। सो एनीवेज, आप लोगों का जश्न आज़ादी कैसा होता है? आप व्हेन यू वर ऑलरेडी वेरी लिटिल, लेकिन जब आप और छोटी थी तो झंडियाँ झंडे आपके भी यौम आज़ादी में होते थे? यस, बिल्कुल ऐसा ही है। फ्लैग्स लेकर हम लोग घूमते थे। हम लोग लाइक जब 13 अगस्त के रात में 12 o'clock बज जाते थे, सो अचानक से सेलिब्रेशन स्टार्ट होती थी। और उसके बाद फिर नेक्स्ट डे लाइक जिस कार में हम लोग ट्रेवल करते थे उसमें झंडा लगाते थे। एंड हमारे पास एक सबसे बड़ा झंडा था, हम लोग अपनी घर के छत में लगाते थे एंड उसको पूरा डेकोरेट करते थे पेपर फ्लैग से, और बहुत ज़्यादा अच्छा माहौल मज़ा आता था। ओके, सेम पेज पर है ये जनरेशन, हमारे साथ ही है। हाँ भाई, आपने कैसे मनाई 14 अगस्त? अभी ज़रा ये बताएं, आपने भी, या मुझे एक बात बताएं, बल्कि सब छोड़ें, आप तो इतने अच्छे सिंगर भी हैं, सब कुछ है, बाजा तो नहीं बजाते आप? वो वाला पाँ पाँ। मैं चाहूँगा कि भाई शिराज आप कुछ मैसेज दें उन बच्चों को जो वो बाजा बजाते हैं पाँ पाँ। आपको अच्छा लगता है वो? उसमें कोई सुर नज़र आता है आपको? कोई नहीं होता ना, क्यों बजाते फिर हम बाजा? हाँ, तो आपने कैसे मनाई अपनी 14 अगस्त? अभी तक कैसे मना रहे हैं? बहुत अच्छे से मना रहा हूँ। बहुत मतलब पहले जब हम लोग 14 अगस्त मनाते थे तो जब भी 13 अगस्त आती थी तो हम लोग खुश हो जाते थे, वाह वाह 14 अगस्त को ये करेंगे वो करेंगे, ऑर्डर देंगे, खाना खाएंगे, मतलब सेलिब्रेटिंग करेंगे। यार ये सबसे इम्पोर्टेंट बात तो ये है भाई ना, 14 अगस्त भी पूरा पाकिस्तान ईद के तौर पर ही मना रहा होता है, तो जाहिर है चूँकि छुट्टी है, अपने दोस्तों के घर जाना, अपने रिश्तेदारों के घर जाना। शिराज, मुझे अगर मैं आपसे कहूँ कि कोई ऐसा मिली नगमा जो आपका बहुत फेवरेट है, जो आप हमारे साथ एंजॉय करना चाहते हैं, हमें भी अपनी आवाज़ का जादू जगाना चाहते हैं? मैं तो देखें शिराज इतना पक्का है ना सुर में, अगर ए वतन प्यारे वतन आप हमें सुनाएं शिराज, ठीक है? चलें। मरियम, आप बहुत अच्छा एक्सेल कर रही हैं अपनी स्टडीज़ में, और कितना ज़रूरी होता है कि आपको सपोर्ट मिले घर से एंड ऑल। एक तो ये, दूसरा ये कि आपके क्या एस्पिरेशंस हैं इस मुल्क के लिए? जब हम 14 अगस्त की बात करते हैं तो हम हमेशा से बात करते हैं भाई ये मसला वो मसला फला ढिमका, उसको रखें एक साइड पे। आप क्या करना चाहती हैं इस मुल्क के लिए? लाइक मुझे ये करना है कि पाकिस्तानी जो यूथ है उसके अंदर टैलेंट बहुत है, बट जो मोस्टली यंग पीपल है उनको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती उसको एक्सप्रेस करने के लिए। तो वो मुझे प्लेटफॉर्म्स क्रिएट करने हैं, मुझे उन यंग पीपल्स के लिए कुछ करना है ताकि वो फिर वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाए एंड एक्सेट्रा, और मुल्क का नाम रोशन करें। नो वंडर मरियम हमें अभी थोड़ी देर पहले ये कह रही थी कि उन्हें डेक्लेमेशन बहुत मज़ा आता है, डेक्लेमेशन करने में और डिबेट करने में बहुत मज़ा आता है, एंड वी कैन सी दैट कॉन्फिडेंस इन यू। जो आपने प्लेटफॉर्म की बात की, बहुत सारे बच्चे हमारे पास टैलेंटेड हैं ऑल, लेकिन उन्हें अपने आप को वर्ल्ड लेवल पे मनवाने का वो तरीक़ा नहीं आता। हाउ डू यू प्लान टू डू दैट, टू क्रिएट समथिंग ऑफ योर ओन थिंग? नो, बिकॉज जो मेरे एल्डर सिबलिंग्स है और मेरा उनका एज गैप काफ़ी है, 6 to 8 years। सो जब मैं अपनी grade 6 में थी वो अपने स्टडी स्टार्ट कर चुके थे प्रोफेशनल लेवल की। सो हमें आइडिया था लाइक जो अगर आपको ओ लेवल्स के एग्जाम्स अपेयर करने हैं सो उसके लिए कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती, अगर आपकी प्रिपरेशन है सो आप वो प्राइवेटली अपेयर कर सकते हैं। लाइक ऐसा भी कंपलसरी नहीं होता कि आपको स्कूल के थ्रू ही रजिस्टर करना है। सो उससे मैंने अपना टाइम सेव किया एंड मुझे रूट पता था किस तरह, क्योंकि वो लोग ऑलरेडी इस रूट के थ्रू गुजर चुके थे, तो ये काफ़ी ज़्यादा मुझे एडवांटेज हुआ था। और उस रूट को आपने लाजमी लोगों तक पहुँचाना। बिल्कुल ऐसा ही है। डेफिनेटली, और आपको वो एक पाथवे मिल जाता है जब, एंड डेफिनेटली जैसे पहले फैसल आपसे कह रहे थे कि कितना इंपॉर्टेंट होता है कि कोई आपको
یہ گائڈ کر دے کہ آپ کا پاتھ وے کیا ہے. اینڈ لکی فار یو گاٹ دیٹ پاتھ وے. کومل وہ والی بات جو میں آپ سے پہلے کہہ رہی تھی کہ اب جب آپ لوگوں سے ملتی ہوں گی, لوگوں سے بات کرتے ہوں گی, اور آپ کو ایسا لگتا ہوگا کہ آپ کی چھوٹی سی بھی انفارمیشن ان کی زندگی بچا لیتی ہوگی. یہ نہیں کہ کوئی ایسا واقعہ ہو جہاں آپ جا کر ان کی مدد کر سکیں, لیکن چھوٹی سی انفارمیشن جو آپ کے لیے بہت معنی خیز نہیں ہوگی لیکن ان کی زندگی میں وہ بہت امپورٹنٹ ہوگی. سو دیٹ رول. کافی ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں, خاص کر جیسے میڈیکل ٹریٹمنٹ دینا, فرسٹ ایڈ. ہم کوئی بھی طبیعت خراب ہو جاتی ہے ہم فوراً سے بھی ایمبولینس کو کال کریں. ٹھیک ہے آپ ایمبولینس کو کال کریں, لیکن جب تک آپ کے پاس وہ پیشنٹ ہے یا وکٹم ہے تو آپ تو خود سے فرسٹ ایڈ دے سکتے ہیں. سب لوگ کیا کہتے ہیں پانی پلا دو, پانی پلاؤ, لیکن آپ اسے پہلے اگر فار ایگزامپل پیشنٹ ہمارا بے ہوش ہو چکا ہے تو آپ اسے پاؤں اوپر کریں, آپ اس کے ہاتھ چلائیں, ان کو اس سے کہیں کہ بھائی تم نے بے ہوش نہیں ہونا, بس اس کو تھوڑا سا اور دلاسا دیں. یہ بہت ساری چیزیں ہیں. CPR سکھا دیتے ہیں ہم لوگوں کو کہ اگر فار ایگزامپل جل جائے تو بھائی آپ نے دھونا نہیں ہے, فریش واٹر سے بالکل صاف پانی کو دھونا ہے, اور لوگ ٹوتھ پیسٹ لگا لیتے ہیں, یہ بہت ساری چیزیں کر لیتے ہیں. وہ بھی لوگوں کو ہم انفارمیشن دیتے رہتے ہیں. اگر چلیں اب آپ موجود ہیں اور یہ 2 بچے بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ویسے تو ہم دعا کرتے ہیں کہ کبھی کسی پہ یہ اس طرح کی چیز نہ آئے, لیکن میں چاہوں گا کہ آپ چھوٹا سا 1-2 منٹ کا ٹریننگ سیشن ان بچوں کو ابھی دیں کہ اگر کوئی بے ہوش ہو جائے یا CPR تو وہ کس طریقے سے کر سکتے ہیں, کیسے کر سکتے ہیں. بھائی بچوں آپ نے سننا ہے اور سے, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل ابھی کوئی بے ہوش ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو سب سے پہلے آپ نے اس کو جو ہے نا ایک فلیٹ سرفیس پہ رکھنا ہے, کیونکہ اگر ہم اس کو زمین پر یا کسی مٹی دھول میں لٹا دیں گے تو اس کو اور زیادہ درد ہوگا, کیونکہ ہمیں نہیں پتہ کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے. ابھی میں اس کو دیکھ رہی تو مجھے پتا یہ مجھ سے بات کر رہا ہے تو ابھی جیسے بھی ہوش ہو گیا, لیکن آن دا اسپاٹ مجھے کوئی بتا رہا ہے بھائی بندہ بھی ہوش ہو گیا, تو مجھے نہیں پتا وہ کس طریقے سے ہوا, کیا اس کو اس نے کوئی ٹینشن لے لی ہے یا کچھ لے لیا. تو ہمیں اس کو نکالنا ہے, اس کو ہوش دلانا ہے, اس کے پاؤں جو ہے نا وہ سیدھے کرنا ہے, اس کو سلانا ہے, اور کوشش کرنا ہے کہ اس کا منہ دیکھنا ہے کہ اس میں کچھ چوک تو نہیں ہو گیا, اس میں کچھ کھا تو نہیں لیا جو پھنس چکا ہو, تو ہم نے اس کو بھی دیکھنا ہے. اوکے بھائی سمجھ گئے. سو یہ ہماری اسکلس میں آج اضافہ ہوا ہے. ایبسلیوٹلی. تو جناب آج کے پروگرام میں جیسے کہ مختلف لوگوں سے آپ کی ملاقات ہو رہی ہے, ہیروز سے آپ کی بات چیت ہو رہی ہے, اور خاص کر کے ہم نے آج فوکس رکھا کہ ہماری ینگر جنریشن پاکستان کی آزادی کے حوالے سے کیا چاہتی ہے, کہ وہ کس طرح سے پاکستان کی آزادی کو سیلیبریٹ کرنا چاہتی ہیں. تو اس لیے جین زی کی ایک بہت ہی اہم نمائندہ فاطمہ زہرا بھی ہمارے ساتھ آج شو میں ہے, ہمارے شو کا حصہ ہے. پاکستان باکسنگ تاریخ میں ایک سنہرا باب انہوں نے رقم کیا ہے. 22 سالہ پاکستانی باکسر نے 60 کلو گرام کیٹیگری میں شاندار کارکردگی دکھاتے ہوئے کامن ویلتھ گیمز میں خواتین کی باکسنگ کا پاکستان کے لیے پہلا تمغہ اپنے نام کیا. اینڈ اٹس ونڈرفل ٹو ہیو ہر ان دا شو. اور یہ کہ ہم ہر شو میں نوجوانوں کو ایکسل کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, خواتین کو ایکسل کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, تو فاطمہ سے بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ ان کا جشن آزادی منانے کا کیا طریقہ ہے. فاطمہ السلام علیکم, سب بخیر, اور یوم آزادی بہت بہت آپ کو مبارک ہو. 14 اگست آپ کے لیے کیا معنی رکھتا ہے, اور قومی پرچم کے ساتھ عالمی سطح پر کوئی ایونٹ جیت کر پرچم لہرانا, پاکستان کی نمائندگی کرنا, آپ کیسا محسوس کرتی ہیں اس موقع پر؟ سب سے پہلے تو آپ سب کو 14 اگست کی بہت بہت مبارک ہو. جو ہے ایک پلیئر کے لیے, ایک ایتھلیٹ کے لیے اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرنا بہت ہی زیادہ پراؤڈ مومنٹ ہوتی ہے, کیونکہ جو ایک پلیئر ہوتا ہے وہ پورا سال اس دن کے لیے, اس مقام پہ پہنچنے کے لیے ٹریننگ کر رہا ہوتا ہے, اور اس کی اس کے پیچھے بہت زیادہ ایفرٹ ہوتی ہے. تو یہ جو ایک مومنٹ ہوتا ہے یہ بہت ہی پراؤڈ اور بہت ہی ایموشنل مومنٹ ہوتا ہے. اور جب میں نے اپنے ملک کا نام روشن کیا تو میں بھی الحمدللہ بہت زیادہ خوش تھی, اور بہت ہی زیادہ جو ہے اس چیز سے میں فخر محسوس کر رہی تھی کہ میں نے اپنے ملک سے بھی کچھ کیا, اپنے ملک کا نام روشن کیا ہے. تو جو ہے ہم آج 14 اگست کے سلسلے میں, تو 14 اگست کے سلسلے میں یہ میرے لیے آج کا 14 اگست میرے لیے زیادہ بڑھ گیا, اس کی اہمیت زیادہ بڑھ گئی, کیونکہ آج جو ہے میں فاطمہ زہرا سے قومی ہیرو میں تبدیل ہو گئی ہوں. تو میں اپنی قوم کے لیے یہ میسیج بھیجتی ہوں کہ جو ہے 14 اگست کی سب کو مبارک ہو, اور اپنے ملک کے لیے محنت کریں اور اپنے ملک کا نام روشن کریں. فاطمہ, جب پوڈیم پہ پاکستان کا نام لیا گیا, سبز لالی پرچم بلند ہو رہا تھا, اس لمحے کے جو ایموشنز ہیں وہ کیسے تھے آپ کے, کیسے آپ اسے ہمیں ایکسپلین کریں گی؟ یہ بالکل یہ ہر پلیئر کے لیے بہت ہی زیادہ پراؤڈ مومنٹ ہوتا ہے, اور یہ بہت ہی ایموشنل مومنٹ ہوتا ہے.
تو جب مجھے اپنے ملک کے نام سے بلایا جا رہا تھا فاطمہ زہرا فرام پاکستان، تو جو میرے بارے میں کمنٹس کیے جا رہے تھے اور وہ میرے کانوں میں پہنچ رہے تھے، تو میں بہت ہی زیادہ فخر محسوس کر رہی تھی، کیونکہ وہاں پہ میں نہیں، میرا ملک جو ہے، میں اپنے نام سے نہیں کھڑی تھی، اپنے ملک کے نام سے کھڑی تھی. تو میں آگے بھی یہی امید کرتی ہوں کہ میں اسی طرح جو ہے اپنے گولڈ میڈل کو گولڈ میں تبدیل کروں اور اسی طرح اپنے ملک کا جھنڈا ہے وہ سر بلند کروں. فاطمہ، آپ کے خیال میں یوم آزادی پر نوجوانوں، خصوصاً نوجوان کھلاڑیوں کو پاکستان کے لیے کیا عہد کرنا چاہیے؟ پوری قوم کے جو ہے نوجوان، جو فیمیلز ہیں اور جو میلز ہیں، ان سب کو یہی عہد کرنا چاہیے کہ اپنے آپ سے یہ وعدہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے ملک کی ترقی کے لیے محنت کریں گے. کوئی بھی فیلڈ ہو، تعلیم کا ادارہ ہو، جو ہے اسپورٹس کا ادارہ ہو یا کوئی بھی ادارہ ہو، تو اپنے آپ کو جو ہے اس طرح تیار کیا جائے کہ وہ اپنے ملک کے لیے فخر کا باعث بنے. اور جو ہے میں یہی امید کرتی ہوں کہ جو میں نے ہسٹری کریٹ کیا، اس چیز سے جو ہے ہماری پوری پاکستانی قوم موٹیویٹ ہوگی اور وہ آگے نکلے گی، اور میری طرح اس طرح اور بھی میڈلز آئیں گے، اور جو ہے یہ آخری میڈل نہیں ہوگا، اس کے بعد گولڈ بھی آئے گا انشاءاللہ. اچھا فاطمہ، اس موقع پہ اب پاکستان کی یوتھ کو، اور اب تو آپ کے فینس بھی ہو گئے ہوں گے بہت سارے، تو کیا ان کو آپ میسج دینا چاہیں گی، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو خواب بڑے دیکھتے ہیں لیکن ان کی راہ میں مشکلات آتی ہیں، وہ تھوڑا گھبرا جاتے ہیں؟ میرا پوری قوم کے لیے یہی میسج ہے کہ جو ہے محنت کریں، گیو اپ نہیں کریں، جو ہے اگنور کریں جو نیگیٹو کمنٹس ہیں، جو بھی چیزیں ہیں اس چیز کو اگنور کر کے اپنے ملک کے لیے محنت کریں. اور یہ جو باکسنگ ہے، اسپورٹس ہے، یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے اپنے ملک کا نام روشن کرنے کے لیے. تو اس سے جوائن کریں، باکسنگ گیم کو جوائن کریں، اور اگر آپ کوئی اور گیم پسند کرتے ہیں تو آپ اس کو بھی جوائن کر سکتے ہیں. تو ابھی جو ہے پاکستان میں اسپورٹس کو جو ہے پروموٹ کیا جا رہا ہے، اور میں آگے بھی امید کرتی ہوں کہ کرکٹ کے علاوہ باکسنگ جیسے گیمس کو بھی پروموٹ کیا جائے، تاکہ جو ہمارے قومی کھلاڑی ہیں، ہمارے ملک کے کھلاڑی ہیں، وہ اس چیز سے موٹیویٹ ہوں اور اپنے ملک کا نام بلند کریں. مریم، آج آپ جس مقام پر ہیں پاکستان کی، تو آپ ہیرو ہیں. آفٹر گیٹنگ دیٹ ایوارڈ، گولڈ میڈل حاصل کرنا ایک بڑی کامیابی ہے. ہمیں تھوڑا ہمارے نوجوانوں کو بتائیے گا اپنی اسٹرگل کے بارے میں، اپنی محنت کے بارے میں، یہاں تک پہنچنے کے بارے میں. میں نے جو ہے میری باکسنگ کا اسٹارٹ ایک سرگودا کے چھوٹے سے کلب سے ہوا تھا، اور جو ہے میری جرنی میں سب سے زیادہ میرا ساتھ جو ہے سر راہیل عدنان ہے، میرے کوچ ہیں، انہوں نے دیا ہے. انہوں نے مجھے بہت زیادہ موٹیویٹ کیا، اور جو نیگیٹو کمنٹس تھے، جو بھی پرابلمس تھیں، انہوں نے میرے ساتھ مل کے ان کو سولو کیا اور میری بہت زیادہ مدد کیا ہے اس چیز میں. اور جیسے ہی میں آگے نکلی ہوں، نیشنل لیول پہ میں نے میڈل حاصل کیا، اور انٹرنیشنل لیول پہ جیسے میں آئی تو جو پاکستان آرمی ہے اس نے مجھے سپورٹ کیا، اور پاکستان باکسنگ فیڈریشن نے. تو اسی طرح جو ہے تھوڑی تھوڑی سپورٹ سے میں موٹیویٹ ہوتی رہی ہوں، اور آج میں نے کامن ویلتھ میں پاکستان کے لیے میڈل. ٹھیک ہے، بہت شکریہ فاطمہ زہرا، ہمارے ساتھ آپ موجود تھیں، اور پھر آپ کو پورے پاکستان کی طرف سے پورے پاکستان کا نام اونچا کرنے پہ ہم بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں. مہمانان ہمارے ساتھ موجود ہیں. فیضان، ہم آج سب سے یہ سیدھا سوالات کر رہے ہیں کہ بھائی پاکستان کے حوالے سے ہماری کیا امنگ ہیں، ہمارے کیا جذبات ہیں آج کے دن، خاص طور پہ کیا سوچتے ہیں پاکستان کے لیے. ہم 79 اپنی سیلیبریشن کر رہے ہیں، ماشاءاللہ 80واں ہمارا سال لگ گیا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں پاکستان کو آگے لے جانے میں کیا مزید کردار ہمیں ادا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، یہ یوتھ ہمارے سامنے بیٹھی ہے، ینگ جنریشن ہے، یہ ہمارا کل ہے، مستقبل ہمارا آگے کا یہ ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ساری توقع جو ہے وہ انہیں سے ہی ہے ہمارے مستقبل کی. ٹھیک ہے، اور یقینی طور پر آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. کبھی ہمارے ذہنوں میں یہ بھی خیال آتا ہے کہ اس پاکستان سے ہم کیا حاصل کرتے ہیں، اور پیدا ہونے سے لے کر جوانی تک پاکستان ہمیں دے ہی رہا ہے. میسج جو آپ یوم آزادی پر دینا چاہتی ہوں پاکستان کے لیے، کیونکہ پاکستان نے تو ہمیں بہت کچھ دیا ہے، ہم اس پاکستان کو کیا دے سکتے ہیں؟ میرا میسج تو آج کے لیے یہ ہے کہ جو لوگوں نے ٹریفک کرا ہوا ہے نا، یہ بہت زیادہ مسئلہ کرتا ہے. آپ آزادی ہم منا رہے ہیں، سب منا رہے ہیں، لیکن ایک لمٹس ہے. لوگوں نے اتنی زیادہ ریلیاں، اور رات آپ دیکھتے ہیں جو فائرنگز ہوتے ہیں اس کے بعد کتنے لوگ شہید ہوتے ہیں. کل بھی کتنے زیادہ لوگ جو ہیں وہ انجرڈ ہوئے ہیں، کیونکہ ہم تو ایمرجنسی سے بلانگ کرتے ہیں، تو ہمارے پاس کیسز آتے ہیں.
تو براہ کرم اگر آپ وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں تو کریں, کرنا بھی چاہیے, ہمارا ہے یہ دن, لیکن پلیز ذرا لوگوں کو دیکھتے ہوئے, ان کی طبیعت کو, بہت ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے. بہت شکریہ. فائرنگ کر دیتے ہیں لیکن دیکھتے ہیں. آپ کی آمد کا اسی طرح سے لوگوں کو بچاتے رہیں, فیضان اسی طرح سے لوگوں کی مدد کرتے رہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. پورے پاکستان میں ہی یہ جشن آزادی کی تقریبات جاری, پورے پاکستان میں تو کیا پوری دنیا میں یہ جاری ہے. اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت لیں گے اس دعا کے ساتھ کہ خدا کرے میری ارض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے کبھی اندیشہ زوال نہ ہو. پاکستان زندہ باد. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.